बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब अगरचे अभी जो पहली अटैम्प्ट थी उनको आइनी अदालत का सरबराह बनाने के लिए और सिस्टम में रखने के लिए वो नाकाम हो गई है, लेकिन वो ना मुबैना तौर पर साजिशों से बाज आए हैं और जो मनूवरिंग है उससे भी वो बाज नहीं आए। और ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो उनका अपना इदारा है, जिसने उनको इज़्ज़त दी, उसको अपने हाथों से उसका गला घोंट कर उसे मुकम्मल तौर पे दफन करने का इन्होंने सोच रखा है। आज जो मोअज़्ज़ज़ जज साहबान हैं, 8 जज, उनको स्कैंडलाइज करने के लिए एक और वारदात डाली है काजी फ़ाइज़ ईसा ने। डिप्टी रजिस्ट्रार से एक नोट पुटअप कराया कि जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो 8 जजेस का जो वजाहती 4 सफ़ों का जो फ़ैसला आया है, उसके लिए कोई फ़रीक़ैन को नोटिस जारी नहीं हुए और कोई जो रजिस्ट्रार है ऑफिस उसको इसका इल्म नहीं है, बल्कि वो सिर्फ अपलोड कर दिए गए और उसको फिर मीडिया को दिया गया और ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है इसने उसको भरपूर अंदाज में चलाया और एक स्कैंडलाइज करने की कोशिश की, यानी वो बात करने की कोशिश की जो कल मुस्लिम लीग नून के लोग कह रहे थे, जो अता तारड़ कह रहे थे कि देखें जी, जो ये आज़म रज़ी तारड़ कह रहे थे कि देखें जी वो तो कोई फ़रीक़ैन को नोटिस नहीं जारी हुए, कोई किसी को बताया नहीं गया और ये फ़ैसला आ गया। कभी ऐसे भी फ़ैसले होते हैं काज लिस्ट के बगैर। अब इन अकल के अंधों से कोई बंदा पूछे, इन्हें ये बताए कि यहाँ पर कोई काज लिस्ट जारी होने की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए कि जब ये फ़ैसला आया था तो 8 मेंबर जो 8 जो मेंबर थे बेंच के, जिनका अक्सरियती फ़ैसला था कि मखसूस नशिस्तें फौरी तौर पर पीटीआई को मिलनी चाहिए और उसमें उन्होंने पूरा एक जो है एक प्रोग्राम भी दे दिया था कि कौन कौन से कैटेगरीज भी बना दी थी। लेकिन उसके साथ उन्होंने ये कहा था कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस हवाले से कोई इबहाम है तो आप चेंबर में इन जजेस के आप दरख्वास्त दे सकते हैं, उसके लिए आप क्लैरिफिकेशन सीख कर सकते हैं। तो उन्होंने दरख्वास्त दी चेंबर में। अब चेंबर में जजेस ने बैठकर उसका फैसला किया और जो उनकी दरख्वास्त थी, जो उनका इबहाम था, उसको दूर करने के लिए वो 4 सफ़े उन्होंने लिखे और उसको वेबसाइट पर अपलोड कर दिया। ये ओरिजिनल डिसीजन में ऐसा स्कीम इसकी बना दी गई थी। अब मुझे बताइए कि कौन सा फ़र्क, या वहाँ पर कोई चेंबर में कोई मुकदमा होना था, चेंबर में कोई इलेक्शन कमीशन के वकील ने जाके आर्गूमेंट करना था। एक फ़ैसला आ गया जो मानना है और उसका कुछ हिस्सा समझ नहीं आ रही, तो वो उन्होंने अपनी क्वेरी लिख के दे दी। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये जो 8 मेंबर हैं जजेस के, जब छुट्टियां ख़त्म हुई तो इन्होंने आके चेंबर में उसको देखा कि ये सवाल है, उसका ये जवाब है और वो 4 सफ़े उन्होंने वेबसाइट पे अपलोड कर दिए। अब मुझे बताइए इसमें कौन सा जो है वो शो काज नोट वो काज लिस्ट लगनी थी और फ़रीक़ैन को जो पार्टीज़ हैं उनको सुनना था, इलेक्शन कमीशन के वकील ने आके बात करनी थी, तहरीक इंसाफ के वकील ने आके बात करनी थी। कहाँ से ये कुछ होना था? कुछ भी नहीं होना था। जो कुछ भी हुआ आइन और कानून के मुताबिक। लेकिन क्योंकि काजी फ़ाइज़ ईसा तुला हुआ है इस बात पे, मैं आपको बता रहा हूँ, और ये नवाज शरीफ भी तुले हुए हैं इस बात पे कि हम इसको बनाएं इसको, क्योंकि ये इनकी गारंटी है। ये आपको याद होगा जब पीटीआई ने जस्टिस उमर अता बंदयाल के कहने पर इनसे बातचीत की थी उनकी कमेटी ने, तो इन्होंने तब कहा था कि जब तक वो अपना काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस नहीं बनते तब तक मियां नवाज शरीफ नहीं आएगा। और फिर बीमारियों की खबर चलाई कि अगर काजी फ़ाइज़ ईसा निज़ाम से बाहर हो गया तो मियां साहब वापस चले जाएंगे। इस निज़ाम की गारंटी काजी फ़ाइज़ ईसा, इस तोते, ये जो सारा जो मामला है, इसकी जो जान है ना सारे सिस्टम की, वो जिस तोते में है उस तोते का नाम है काजी फ़ाइज़ ईसा। बड़ा लोगों को मायूस किया इन्होंने। बहुत लोग इनके बारे में बहुत कुछ और सोचते थे। अब तो सोशल मीडिया पर यह बात भी चल रही है मुबैना तौर पर, मुझे नहीं पता कि दुरुस्त है या गलत, कि मोहम्मद अली जना बानी पाकिस्तान, उनको ज़ियारत कौन लेके गया था? ज़ियारत एक ऐसा शहर है, एक ऐसी जगह है जहाँ पर ना कोई डिस्पेंसरी है, ना कोई हॉस्पिटल है, और वहाँ पर उस वक्त जना साहब बहुत बीमार थे। तो काजी फ़ाइज़ ईसा के
یہ وہاں پر والد صاحب کی وہ رہائش گاہ ہے، تو بہت سارے، یعنی میں پڑھ رہا تھا سوشل میڈیا پر، انکنفرمڈ ہے، میں کوئی الزام نہیں لگا رہا، کہ وہ وہاں پر جو قائد کو لے کے گئے تھے تو وہ مارنے کے لیے لے کے گئے تھے. یعنی اگر طبیعت ان کی خراب تھی اور ایک ایسی جگہ لے جائیں جہاں پہ ڈاکٹر ہی نہ ہو تو کیا ہوگا وہاں پہ. اور وہی ہوا کہ جو ان کی طبیعت خراب ہوئی، لاتے ہوئے جو بھی ایمبولنس کا ڈرامہ ہوا، جیسے بھی ہے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتا، لیکن ابھی سپریم کورٹ کا گلا یہ اپنے ہاتھ سے گھونٹ کر اس کو دفن کر کے جانا چاہتے ہیں. اسکینڈلائز اور جس طرح انہوں نے اس کو کرنے کی کوشش کی ہے، اس سارے معاملے کو ڈپٹی رجسٹرار اور رجسٹرار آفس کو استعمال کر کے، تو یہ ایک اور یعنی آپ یہ سمجھیں کہ ایک جو لوئر اینڈ ہوتا ہے کسی چیز کا، یہ اس کی ایک اور مثال جو ہے وہ قاضی فائزہ صاحب نے قائم کی ہے. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کا جو گھر ہے وہ ایک دربار کی حیثیت اختیار کر گیا، بار بار جا رہے ہیں. بلاول خیر ایکسپوز تو بہت ہو گیا بلاول بھٹو، کہ اس میں بھٹو خاندان کی کوئی چیز نہیں ہے، اس کے نام کے ساتھ صرف زرداری ہی لکھنا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ وہ جس قدر مایوس کن اس کا کردار ہے، وہ ایک بالکل ایک عجیب و غریب چیز بنی ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو اور ذوالفقار علی بھٹو کی روح تڑپتی ہوگی دیکھ کے کہ یہ ہمارا بچہ جو جس نے ہماری لیگیسی کو لے کے چلنا تھا، یہ زرداری سے کیا کیا کام کروا رہا ہے. تو وہ گئے آج مولانا فضل الرحمان کے پاس بھی، اور اتنی ان میں شرم کسی کے منہ پہ نہیں ہے. یہ اس کو بالکل آئینی قرار دے رہے ہیں. پارلیمان کا حق ہے کہ وہ قانون سازی کرے. یہ حق ہے پارلیمان کا کہ آپ سیولینز کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں کریں. مسنگ اگر کوئی ہو جائے تو اس کو کوئی بندہ پوچھ نہیں سکتا. ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ختم ہو جائے. سپریم کورٹ جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو اتنی اسد علی کیس میں طے ہوا، اس کو برباد کر دیا. جو ابھی تک میں آپ کو بتاؤں 56 جو ہیں وہ امینڈمنٹس کا پتہ چلا ہے، ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ کون کون سی امینڈمنٹس. اچھا، اسی بیچوں بیچ ایک اور نون لیگی اپنا ایک پروپیگنڈا. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور جناب جو اعظم نذیر طارر صاحب نے کہا نا کہ مسودہ میرے پاس بھی نہیں ہے، یہ تو کہیں اور سے بن کے آیا تھا. اب وہ ان کو میں کہتا ہوں کہ وہ چوپیں. دیکھیں نا، بات یہ ہے، میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا، اس میں وہ کہہ رہے تھے جی کہ ہم نہیں دیکھتے کہ پیچھے کون ہے ان کے، کس نے ان سے یہ کہا کہ یہ کریں، ہم تو اپنے پارلیمنٹیرین کا گریبان پکڑیں گے کہ سامنے تو یہ ہیں. بالکل ٹھیک ہے، گریبان انہی کا پکڑنا چاہیے، لیکن پھر ایک سوال تو اٹھے گا نا کہ یہ ہارے ہوئے لوگ کس نے ان کو بٹھایا یہاں پہ؟ یہ تو ڈیزرو ہی نہیں کرتے تھے. فارم 47 کس نے بنوایا؟ گرفتاریاں کس نے کی؟ پریس کانفرنسز کس نے کروائیں؟ یہ ساری جو 2 نمبری ہوئی یہ کس نے کی؟ نام تو آئے گا نا، سوال تو ہوگا پھر، تو اس کا جواب کون دے گا؟ تو یہ یہاں پر بیٹھ. اچھا، اب تاثر جو میں آپ کو بتا رہا تھا نون لیگی اب یہ دے رہے ہیں کہ وہ اندروں ٹڈو میاں صاحب بھی نہیں سن چاہتے کہ یہ ہو جائے، اور میاں صاحب کے لیے کوئی تھوڑی سی عوامی گڈ ول، کیونکہ منہ کالا ہے بہت برے طریقے سے، کس طریقے سے کالک اتاریں، تو جی میاں صاحب بھی نہیں سن چاہتے کہ یہ کام ہوئے. اس قسم کی چیزیں میں ان کنسپریسی تھیوریز میں جانا نہیں چاہتا، لیکن اور بھی جو ہے آج چہروں پر سے جو ہے نا وہ گند جو ہے وہ اترا ہے، اور ہمیں اصلی وہ جو مطلب چہرے جو ہے نا اس کے وہ اوپر سے گرد صاف ہوئی ہے تو اندر چہرہ کتنا گندا ہے وہ مزید آج سامنے وہ چیز آئی ہے. تو آگاہ کرتے رہیں گے آپ کو انشاءاللہ. اجازت اگلے ویڈیو تک، اللہ نگہبان.